बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हफ्ता वार करीमा सादी का सबक हाजिर खिदमत है। आज के सबक में शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह उनका तरीक़ाकार देखें कि उन्होंने पहले तवाज़ो यानी आजिज़ी के बारे में फ़जीलत बयान की और अब उसकी ज़िद यानी तकब्बुर के बारे में बुराई बयान करना चाह रहे हैं कि तकब्बुर कितना बुरा अमल है। तो ये जान लीजिए शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह जो बताना चाहते हैं उनकी हकीमाना बातों की रोशनी में कि तकब्बुर एक ऐसी बीमारी है जो इंसान के ईमान को तबाह कर देती है और इंसान के दिल को स्याह कर देती है और उसको तबाही के दहाने तक ले जाती है। आप उनके अशआर से पहले कुरान मजीद और हदीस नबवी समात फरमाइए ताकि पता चले कि सूफिया का जो अंदाज़े तालीम व तरबियत है वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक है। सुनिए, अल्लाह करीम इरशाद फरमाता है, इन्नहु ला युहिब्बुल मुस्तकबिरीन, कि अल्लाह ताला तकब्बुर करने वालों को पसंद नहीं करता। और हदीस नबवी समात फरमाइए, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रज़ी अल्लाह अन्हु रावी हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला यदखुलुल जन्नता, यानी बड़ी ख़तरनाक बात है, वो बंदा जन्नत में दाखिल नहीं होगा। कौन? मन कान फ़ी क़ल्बिही मिस्क़ालु ज़र्रतिन मिन किब्र, जिसके दिल में ज़र्रा बराबर, यानी लोग तो बड़ा बड़ा तकब्बुर करते हैं, कोई मर्तबे का, कोई इल्म का, कोई मनसब का। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिसके दिल में ज़र्रा बराबर भी तकब्बुर होगा वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। तो इस मकाम पर एक सहाबी ने कुछ वजाहत करवा ली जो कि हमारे लिए बड़ी मुफीद है। उन्होंने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्ना रजुला युहिब्बु अन यकूना सौबुहु हसनन व नालुहु हसनतन। या रसूलल्लाह, एक शख्स है वो पसंद करता है मेरा लिबास अच्छा हो, मेरे जूते अच्छे हों, मेरी सवारी अच्छी हो, तो इसके बारे में या रसूलल्लाह क्या हुक्म है? तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह जमीलुन व युहिब्बुल जमाल, अल्लाह ताला खूबसूरत है और ख़ूबसूरती को पसंद करता है। तकब्बुर लिबास अच्छा करना नहीं है, तकब्बुर जूते अच्छे पहनना नहीं है, अच्छी सवारी अच्छा घर बनाना तकब्बुर नहीं है। हुज़ूर ने फरमाया, अल किब्रु बतरुल हक़्क़ि व गमतुन नास, तकब्बुर है हक़ का इनकार करना, हक़ से रूगर्दानी करना और लोगों को कम तर समझना। ठीक है, तो एक बंदा अपना घर बनाए और वो अल्लाह का बंदा बन के रहे तो उसमें कोई हर्ज नहीं है, लेकिन जब वो समझे मैंने घर बनाया है तो मेरे जैसा किसी का नहीं है, मैंने जैसा लिबास पहना मेरे जैसा कोई नहीं पहन सकता, तो ये तकब्बुर हो जाएगा, लोगों को जलील और हकीर जानना। तो ये कुरान पाक और हदीस नबवी से, ये मुस्लिम की रवायत है, हदीस नंबर 265। तो आपने ये समात फरमा लिया। अब शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह इसी के रोशनी में तकब्बुर की बुराई बयान करते हैं। फरमाते हैं, तकब्बुर मकुन ज़ीनहार ए पिसर, ए मेरे बच्चे तकब्बुर कभी ना करना। मैं भी अपने तमाम जानने वालों को यही गुजारिश करना चाहूँगा, तकब्बुर कभी ना करना, ज़ीनहार हरगिज़ न करना। और वो बात ख़तरनाक है जो आगे बता रहे हैं कि रोज़े ज़िदस्तश दराई बसर, ए बच्चे तुझे ऐसे ही नहीं मना कर रहा तकब्बुर से, ये इतनी ख़तरनाक चीज़ है कि बंदा तकब्बुर करता रहता है तो एक दिन ये तकब्बुर बंदे को सर के बल गिराता है। दराई बसर, सर के बल गिराता है, उसके हाथों तकब्बुर करने वाला सर के बल गिरता है, यानी जलील हो जाता है। फरमाया, तकब्बुर से दाना बहुत नापसंद, जाहिल तो करते होंगे जहालत की वजह से, दानाओ दानिशमंदो अक्लमंदो तुम्हें तो तकब्बुर नहीं करना चाहिए। गरीब आयत ईमान अज होशमंद, ये तकब्बुर का पाया जाना अक्लमंद से बड़ी अजीब बात है कि अक्लमंद भी हो और साथ तकब्बुर भी करे, कितनी अजीब बात है। लिहाजा वो फरमाते हैं वो जो दाना लोग हैं, वो जो अक्लमंद लोग हैं, होशमंद लोग हैं, उनको तो तकब्बुर ज़ेब ही नहीं देता।
پھر فرمایا آگے اس کی وضاحت میں، تکبر بود عادت جاہلاں، تکبر تو جاہلوں کی عادت ہے، تکبر نہایت صاحب دلاں، تکبر جو ہے دل والے لوگ یعنی صاحب تقوی لوگ، صاحب دل لوگ جو ہیں ان سے تکبر نہیں آتا، لہذا نیک اور پرہیزگار بندے بھی تکبر کرے، میں نمازی ہوں، میں عالم ہوں، میں صوفی ہوں، تو یہ بڑی عجیب بات ہے۔ اور آگے مثال بڑی زبردست دے رہے ہیں، تکبر عزازیل را خار کرد، تکبر عزازیل را خار کرد، اس میں جو لفظ عزازیل استعمال ہوا ہے یہ شیطان کا نام ہے، شیطان کا نام عزازیل ہے پہلے، بعد میں لعین ہوا، ملعون ہوا۔ تو فرمایا عزازیل کو جانتے ہو، شیطان کو جانتے ہو، کتنے بڑے مرتبے پر فائز تھا، اور اتنے بڑے مرتبہ پر عبادت کی کثرت، سجدوں کی کثرت، تسبیح تکبیر کی کثرت، اور اللہ کے قرب کی کثرت، اور جنت میں آئے جائے کوئی پابندی نہیں ہے، اتنے بڑے، یہ مثال دے کر سادی بندے کو سمجھانا چاہتے ہیں کہ بچے ایسا نہ کرنا، دیکھو کتنے بڑے مرتبہ پر فائز تھا شیطان، لیکن نیچے گرا اور ذلت کی گہرائیوں میں گرا، تو کس چیز نے گرایا؟ فرمایا تکبر عزازیل را خار کرد، تکبر نے شیطان کو ذلیل کر دیا، بزندان لعنت گرفتار کرد، زندان کہتے ہیں قید کو، تو لعنت کے قید خانے میں اس کو گرفتار کر دیا۔ اب چھوٹا ہے تو اس پر لعنت ڈال رہا ہے، بڑا ہے تو اس پر لعنت ڈال رہا ہے، عورت ہے تو اس پر لعنت ڈال رہی ہے، مخلوق خدا ساری اس پر لعنتیں ڈال رہی ہے، تو ان لعنتوں کے پیچھے ہے کیا؟ تکبر۔ تو معلوم ہوا کہ تکبر بڑی خطرناک چیز ہے۔ کسے را کے خصلت تکبر بود، جس بندے کی عادت تکبر ہوتی ہے، سرش پر غرور از تصور بود، اس کا سر جو گردن ہوتی ہے وہ بندے کی سوچ سے بھی زیادہ اکڑی ہوئی ہوتی ہے، وہ جھک نہیں سکتی۔ اور فرمایا تکبر بود مایائے مدبری، تکبر بدبختی کی پونجی ہے، جو چاہتا ہو نا کہ میرے لیے بدبختی کا سامان اکٹھا ہو جائے وہ تکبر کرتا رہے، اور جو یہ نہیں چاہتا وہ تکبر کے نزدیک نہ جائے۔ اور تکبر، یہ اس سے بڑی بات، تکبر بود اصل بد گوہری، جو تکبر کرتا ہے اسے غور کرنا چاہیے اس کی اصل میں خرابی تو نہیں، اصل میں نا اس کی جڑ، اس کی نسب کی بنیاد، اس کے نسب میں تو نہیں کوئی خرابی آ گئی۔ یعنی سادی کہتے ہیں کہ جو نیک فطرت اور نیک سیرت لوگ ہوں گے اور اچھے خاندان کے لوگ ہوں گے وہ تو تکبر نہیں کر سکتے، جو متکبر ہے اسے اپنی اصل چیک کرنی چاہیے۔ تو بڑی خطرناک بات کی انہوں نے۔ اور فرماتے ہیں آخر میں کہ یہ سب برائیاں جب جان لی کہ تکبر کے ذریعے بندہ سر کے بل گرتا ہے، اور تکبر جو ہے اس نے عزازیل کو تباہ و برباد کر کے ذلیل و خوار کر دیا، اور یہ جاہلوں کی عادت ہے، یہ سب جاننے کے بعد، اور یہ مدبری یعنی بدبختی کی پونجی ہے، اور یہ بد اصلی کی نشانی ہے، تو پھر یہ سب جاننے کے بعد سادی کہتے ہیں چودانی تکبر چرا میں کنی، جب تو جانتا ہے یہ اتنی بری خصلت ہے تو تکبر کیوں کرتا ہے؟ خطا میں کنیو خطا میں کنی، جانتے ہوئے بھی تو تکبر کرتا ہے، تو غلطی کرتا ہے، تو غلطی کرتا ہے۔